अस्सलाम वालेकुम जी, मैं डॉक्टर शहबाज मलिक हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर इंसानी जिस्म में विटामिन डी की कमी हो जाए तो उसके क्या असरात आएंगे और विटामिन डी को मुतनासिब मिकदार में जिस्म में रखने के क्या तरीके हैं और कौन सी ऐसी खुराक है जो इस्तेमाल करें तो जिस्म में विटामिन डी की मिकदार का इजाफ़ा किया जा सकता है और इसको कैसे ट्रीट किया जा सकता है और इससे पैदा होने वाली अलामात को कैसे कम या ख़त्म किया जा सकता है। तो विटामिन डी के तारुफ़ के साथ मैं आपके साथ शुरू करता हूँ कि विटामिन डी की कमी या हाइपोविटामिनोसिस डी ये एक ऐसा मसला है, यानी कि इंसान के जिस्म के अंदर विटामिन डी की एक जो मिकदार है उसमें कमी वाक़या हो जाती है। और विटामिन डी का आपको तारुफ़ कराता चलूँ कि विटामिन डी वो विटामिन है जो कि फ़ैट सॉल्युबल है और इसका काम ये है कि ये इंटेस्टाइन से कैल्शियम और फास्फोरस की एब्जॉर्प्शन करता है। और जो आपको जैसे पता है कि कैल्शियम और फॉस्फेट जो सी है वो इंसानी हड्डियों की मिनरलाइजेशन जो सी है वो करती है। और विटामिन डी इसके अलावा अगर बच्चों में इसकी कमी वाक़या हो जाए तो उससे एक मर्ज़ लाहक हो जाता है जिसको रिकेट्स बोलते हैं। और अगर यही कमी बड़ों में वाक़या हो तो इसको बोलते हैं ऑस्टियोमलेशिया। और वैसे एक अमेरिकन रिसर्च है जिसमें ये कहा जाता है कि जब नियोनेट्स या जो बिल्कुल नए पैदा होने वाले बच्चे होते हैं उनमें जो मदर फीडिंग करते हैं, उन जो मदर फीडिंग है वो डेफिशिएंट है विटामिन डी के अंदर। तो इवन अगर 2 माह का भी बच्चा हो तो उसको विटामिन डी की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो मदर्स मिल्क है वो विटामिन डी में डेफिशिएंट होता है या सफिशिएंट नहीं होती मिकदार विटामिन डी की। विटामिन डी की जो कमी है ये क्यों होती है इंसान के जिस्म में? 3 वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर इंसान सन एक्सपोजर को छोड़ दे या सन एक्सपोजर ना ले रोज़ाना की बुनियाद पर, एक बहुत बड़ी वजह है जिससे विटामिन डी की कमी होती है। दूसरी बड़ी वजह मैल एब्जॉर्प्शन है, यानी कि विटामिन डी आंत से एब्जॉर्ब ना किया जा सके। मिसाल के तौर पर अगर किसी की छोटी आंत का ऑपरेशन हुआ है, उसको काट के निकाल दिया गया है, या शॉर्ट बोल सिंड्रोम है, या इसके अलावा सिस्टिक फाइब्रोसिस है, फेफड़े का ये मर्ज़ है पैदाइशी, तो ऐसे लोगों के अंदर विटामिन डी की डेफिशिएंसी पाई जाती है। और तीसरी बड़ी वजह इसमें अद्वियात हैं। बहुत सारी अद्वियात हैं जो विटामिन डी की कमी करती हैं जिस्म के अंदर, जिनमें ख़ास तौर पर जो टीबी की ड्रग हैं बिलखसूस रिफेम्पिसिन जो सी है वो विटामिन डी की डेफिशिएंसी करती है, या इसके अलावा दूसरी ड्रग्स में फिनोबार्बिटल है। विटामिन डी की कमी से कुछ अलामात पैदा हो सकती हैं जिस्म के अंदर, जैसा कि अगर छोटा बच्चा है और उसके अंदर विटामिन डी की कमी होगी तो वो उसका कैसे पता चल सकता है कि बच्चा चलना देर से शुरू करता है, या इसके अलावा जो छोटा बच्चा है वो बैठा रहना प्रेफर करता है इंस्टेड के वो चले या वॉक करे, या इसके अलावा जो बोन्स हैं, जो लेग्स की बोन्स हैं, टांगों की जो हड्डियां होती हैं वो बेंडिंग उसमें आ जाती हैं या वो थोड़ी सी टेढ़ी हो जाती हैं। जैसा कि आप ये देख भी सकते हैं कि टांगों की हड्डियां बेंडिंग आ जाती है विटामिन डी की अगर लंबा अरसा या परमानेंट अगर डेफिशिएंसी रह रही हो बच्चों के अंदर। अगर यही कमी बड़ों में रह रही हो तो उससे क्या होगा कि क्रॉनिक या लंबा अरसा और मुस्तकिल पट्ठों में और हड्डियों में दर्दें पैदा होंगी और वो दर्दें रहा करेंगी जिस्म के अंदर। और इनका कैसे पता चल सकता है कि आप जो टांग की हड्डी है जिसको टीबिया बोलते हैं उसको अगर ज़ोर से दबाएंगे तो वो शदीद दर्द करेगी, या स्टर्नम या ये जो सीने की हड्डी है अगर इसको ज़ोर से दबाएंगे, फर्म प्रेशर देते हैं तो इसमें शदीद दर्द पैदा होती है, जो कि विटामिन डी की कमी को ज़ाहिर करता है एडल्ट्स के अंदर। विटामिन डी की कमी को कैसे देखा जा सकता है? इसके लिए क्या टेस्ट किया जाता है? आप सीरम के अंदर यानी कि ब्लड के अंदर आप विटामिन डी का लेवल करवाते हैं, यानी कि 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी का लेवल करवाया जाता है
اس کے اندر جو اس کا لیول ہوتا ہے اس کے مطابق اس کو دیکھا جاتا ہے کہ کیا جسم میں کمی موجود ہے یا نہیں۔ مثال کے طور پر 30 سے لے کر 50 نینو گرام پر ایم ایل تک جو لیول ہے وہ سیف لیول ہے اور اس کا جسم میں کوئی نقصان نہیں ہے۔ اگر یہی لیول 21 سے لے کر 29 نینو گرام پر ایم ایل تک آتا ہے تو یہ شو کرتا ہے کہ وائٹامن ڈی جسم میں ناکافی ہے۔ لیکن اگر یہی لیول 20 نینو گرام پر ایم ایل سے نیچے چلا جاتا ہے تو یہ اس کی کمی شو کرتا ہے، زیادہ کافی کمی شو کرتا ہے اس کو۔ اور اگر یہی لیول 10 نینو گرام پر ایم ایل سے نیچے چلا جائے گا تو یہ شدید کمی کو شو کرتا ہے، سویئر ڈیفیشنسی ہے وائٹامن ڈی کی۔ وائٹامن ڈی کا ٹیسٹ کن کن لوگوں کو کروانا چاہیے؟ بالخصوص وہ گردے کے مریض جن کو دائمی گردے کا مسئلہ ہے، یعنی کہ سی کے ڈی پیشنٹس کے اندر وائٹامن ڈی کا لیول کروایا جانا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو بلیکس ہیں پاپولیشن، ان کے اندر وائٹامن ڈی کے لیول کو دیکھنا چاہیے۔ اوبیز کے اندر یا جو لوگ موٹے ہیں ان کے اندر، آسٹیوپروسس کے پیشنٹ کے اندر وائٹامن ڈی کا لیول دیکھا جانا چاہیے۔ جسم میں وائٹامن ڈی کی کمی واقع ہونے سے کیسے روکا جا سکتا ہے اور کیسے بچا جا سکتا ہے؟ آئیڈیل وے آؤٹ اس کا یہ ہے کہ ان پروٹیکٹڈ سن باتھ لیا جائے یا سن ٹیننگ کی جائے، یعنی کہ اپنی باڈی کو دھوپ سے ڈائریکٹ ایکسپوز کیا جائے۔ اس کا آئیڈیل طریقہ کار یہ ہے کہ صبح 10 بجے سے لے کے دوپہر 3 بجے تک کی جو دھوپ ہوتی ہے اس کو ڈائریکٹلی ایکسپوز کیا جائے اپنی باڈی کے ساتھ۔ ایٹ لیسٹ 10 منٹس کی دھوپ کی ایکسپوجر بہت ضروری ہے انسان کے جسم میں وائٹامن ڈی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ اگر ایک انسان اس ٹائم میں سن کو ایکسپوز ہوتا ہے تو اس کے جسم میں 10,000 سے لے کر 25,000 انٹرنیشنل یونٹ تک وائٹامن ڈی جو ہے وہ پروڈیوس ہوتا ہے۔ اب اس کے علاوہ یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے کہ ڈیلی ریکوائرمنٹس کیا ہیں وائٹامن ڈی کی ایک انسان کے جسم کے اندر۔ جو انفینٹس ہوتے ہیں، جیسا کہ بہت چھوٹے بچے، مثال کے طور پر 1 سال سے چھوٹے جو بچے ہیں، ان کے اندر تقریباً 400 انٹرنیشنل یونٹ پر ڈے وائٹامن ڈی ضروری ہے۔ اور 1 سال سے بڑے اور 50 سال تک کے جو ایڈلٹس ہیں ان کے اندر 600 یونٹس انٹرنیشنل یونٹس پر ڈے جو ہے وائٹامن ڈی کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اب ایک انسان مثال کے طور پر روزانہ 1000 انٹرنیشنل یونٹس وائٹامن ڈی لیتا ہے تو اس کے خون میں وائٹامن ڈی کا لیول 30 نینو گرام پر ایم ایل سے ایکسیڈ رہے گا، ہمیشہ اس سے زیادہ رہے گا، اس کا لیول بڑا رہے گا 30 سے زیادہ، اگر روزانہ 1000 انٹرنیشنل یونٹس وائٹامن ڈی ہم لینا شروع کر دیں تو۔ ایسی خوراک جس میں وائٹامن ڈی کی کثرت پائی جاتی ہے، میں اس میں سے کچھ پرومیننٹ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ وائٹامن ڈی اور ان میں پائی جانے والی مقدار وہ کتنی ہے۔ مثال کے طور پر اگر 8 اونس اگر اورنج جوس لیتے ہیں تو اس کے اندر 100 انٹرنیشنل یونٹس وائٹامن ڈی ہیں، یا اگر فورٹیفائڈ ملک لیتے ہیں، دودھ لیتے ہیں، تو اس کے اندر 8 اونس لیں گے تو اس کے اندر 100 انٹرنیشنل یونٹس ہوں گے۔ اور سیریل لیتے ہیں اگر 1 سرونگ یا 1 باؤل تو اس کے اندر 40 سے 80 انٹرنیشنل یونٹ وائٹامن ڈی موجود ہے۔ فش اس کا ایک بہت ہی رچ سورس ہے، اسپیشلی سیلمون ایک ٹائپ ہے فش کی جس میں یہ 624 انٹرنیشنل یونٹس پائی جاتی ہیں وائٹامن ڈی کی، یا میکرل ایک فش ہے جس میں 360 یونٹس پائے جاتے ہیں وائٹامن ڈی کے، یا کارڈ فش بھی ہے جس میں 44 یونٹس پائے جاتے ہیں وائٹامن ڈی کے۔ اس کے علاوہ ملٹی وائٹامنز ہیں، جیسے یوزلی سب یوز کرتے ہیں ملٹی وائٹامنز کو، تو ایک ملٹی وائٹامن کی جو ٹیبلٹ ہے اس کے اندر 400 جو یونٹس ہیں وائٹامن ڈی کے اپروکسیمیٹلی یہ اچھے ملٹی وائٹامن میں پائے جاتے ہیں۔ یا اس کے علاوہ چیز میں یہ کافی پایا جاتا ہے، تقریباً 45-50 انٹرنیشنل یونٹس وائٹامن ڈی کے پائے جاتے ہیں۔ دودھ، انڈا، یوگرٹ، دہی،
मीट, इन सब अशिया में विटामिन डी की कसरत पाई जाती है। इसके अलावा फ़िश और मशरूम जो है वो भी रिच हैं विटामिन डी के अंदर। अगर विटामिन डी का इंसान के जिस्म में लेवल 20 से 30 नैनोग्राम पर ml तक रहता है तो ये रिसर्च से प्रूव्ड है कि इंसान की बीमारी और मौत के अमल को ये कम करता है। और विटामिन डी एक रिच विटामिन है जिसकी बॉडी को ज़रूरत है। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपके नॉलेज में इजाफ़ा किया होगा, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।